जनूबी साहब ने सवाल ये पूछा है हांगकांग से फ़ोन करके कि उन्हें हमेशा से ये बताया गया है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर ज़िंदा मौजूद हैं, दोबारा इस दुनिया में आएंगे तो एक वली की हैसियत में आएंगे, एक नबी की हैसियत से नहीं आएंगे। तो वो ये कह रहे हैं कि अभी इस प्रोग्राम के ज़रिए से उन्हें पता चला है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा उठा लिए गए हैं आसमान पर। तो आप ज़रा इनको जो आज तक बताया गया है उसके बारे में और हमारा जो अकीदा है उसकी ज़रा थोड़ी सी वजाहत कर दें बराए मेहरबानी। जी, मैं अर्ज़ करता हूँ कि कुरान मजीद में बड़ी वजाहत के साथ ये ज़िक्र मौजूद है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा चुके हैं। जिस तरह बाकी तमाम अंबिया आए, अपना अपना वक्त गुजारा और फिर फौत हो गए, इसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो चुकी है। मुतअद्दिद आयात हमारे प्रोग्राम में पेश होती रही हैं। सिर्फ एक आयत जो सूरह माइदा का आखिरी रुकू है उसका मैं जिक्र मुख्तसरन कर देता हूँ कि उसमें ये लिखा है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला हज़रत ईसा से पूछेगा कि ए ईसा, क्या तूने लोगों को तालीम दी थी कि वो खुदाए वाहिद की बजाय तुझे और तेरी माँ को खुदा बना लें, तसलीस का अकीदा इख्तियार करें? तो हज़रत ईसा अपनी बरात का इजहार करेंगे कि नहीं बारी ताला, मैंने ऐसा नहीं कहा। वकुन्तो अलैहिम शहीदम मादुम तो फ़ीहिम, जब तक मैं उनमें रहा मैं उनकी निगरानी करता रहा। फलम्मा तवफ़ैतनी कुन्ता अंतर रकीबा अलैहिम, और जब तूने मुझे वफ़ात दे दी तो फिर तू ही उनका निगरान था, फिर मुझे कुछ इल्म नहीं। तो इसमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वाज़े तौर पर ये कहते हैं कि यहूदियों का बिगाड़ मेरी तवफ़ी के बाद हुआ है। अब तवफ़ी का माना जो मर्जी कर लिया जाए, ये आयत बताती है कि इस तवफ़ी के ज़माने के बाद हज़रत ईसा दोबारा दुनिया में नहीं आएंगे, वो पुराने असली ईसा। क्योंकि अगर वो आते हैं तो वो सारा कुछ देख जाते हैं, ईसाई बिगड़े हुए हैं, उनको ठीक भी करेंगे, तो क़यामत वाले दिन वो ये कैसे कहेंगे कि अल्लाह मियां मुझे पता ही नहीं ये कब बिगड़े हैं और कैसे बिगड़े हैं। ये जवाब सिर्फ उस सूरत में हो सकता है जब एक दफ़ा तवफ़ी के बाद वो दोबारा कभी दुनिया में ना आए। तो तवफ़ी का मतलब यही है कि मौला जब तूने मुझे वफ़ात दे दी तो फिर मुझे तो कुछ पता नहीं हुआ कैसे हुआ, क्या हुआ। तो ये है, और चूंकि ये फरमाते हैं कि कुरान और हदीस से ही जवाब दिया जाए, और ये भी कि वो नबी के तौर पर आएंगे। तो मुस्लिम शरीफ की हदीस है, किताबुल फितन बाब खुरूज दज्जाल, ये पूरा हवाला है उसका। उसमें आने वाले मसीह का जिक्र हो रहा है कि वो आएगा, और एक ही हदीस में 4 दफा उसको नबीउल्लाह कहा गया। नबीउल्लाह ईसा आएंगे, नबीउल्लाह ईसा ये करेंगे, नबीउल्लाह ईसा ये करेंगे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एक खादमे इस्लाम नबी की बिशारत दे रहे हैं कि वो नबी होगा, तो किसी के कहने से कि वो वली होंगे या बगैर नबूवत के आएंगे, उनकी नबूवत छीन नहीं सकती। तो इसलिए कुरान मजीद उनकी वफ़ात की इतला दे रहा है, हदीस उनके नबी की हैसियत से आने का जिक्र बड़े वाज़े तौर पर और दो टोक पर तौर पर कर रही है। इसलिए जमात अहमदिया का ये अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम जो बनी इसराइल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 600 साल पहले आए, वो फौत हो चुके हैं, और इस ज़माने में जिस मसीह के आने की खबर है वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होकर नबूवत का मकाम हासिल करेगा, जिसको हम उम्मती नबूवत कहते हैं, जिसका अपना कोई अलग कलमा नहीं होगा, जिसकी अपनी कोई अलग किताब नहीं होगी, जिसकी अपनी कोई अलग शरीयत नहीं होगी। वही कुरान मजीद उसकी शरीयत होगी, वही ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह वो कलमा पड़ेगा। हाँ, वो इस्लाम पर चलाने के लिए, इस शरीयत पर लोगों को वापस लाने के लिए, जिसको वो भूल चुके होंगे, खुदा ताला उसको नबी करके भेजेगा। और ये खुदा के फजल से हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम इस हैसियत से ज़ाहिर हुए, हमने उन्हें कबूल किया और दूसरों को हम दावत देते हैं। मैं ये करूँगा जो आपने आयत पढ़ी उसका अगर हवाला दोबारा बता दें ताकि जनूबी साहब अगर उसे नोट करना चाहें तो नोट कर लें, और ये आसान हवाला याद रखना, सूरह माइदा आखिरी रुकू।
ٹھیک ہے جی، سورہ المائدہ کے آخری رکوع سے جنوبی صاحب، اور جس طرح ابھی نصیر نجم صاحب نے بتایا توفی کے معنی اس کے جو ہے وہ قرآن کریم میں جہاں پہ بھی لیے جائیں گے وہ وفات ہی کے، انتقال ہی کے لیے جاتے ہیں۔ جی مجید احمد صاحب، ہمارے پاس وقت اب بہت کم اور کالرز بہت زیادہ انتظار کر رہے ہیں، لیکن آپ فرمائیے۔ ایک منٹ صرف میں لینا چاہتا ہوں۔ انہوں نے سوال کرنے والے دوست نے کہا ہے کہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اور آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ میں ان سے یہ عرض کرتا ہوں کہ نہ قرآن کریم میں زندہ کا لفظ موجود ہے اور نہ آسمان کا لفظ موجود ہے، نہ کسی حدیث میں موجود ہے۔ میں ان سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ان کو بتایا ہے ان کے پاس جائیں اور ان سے کہیں کہ ہمیں یہ لفظ دکھا دیں، اور اگلے پروگرام میں یا کسی اس کے بعد کے پروگرام میں جب ان کو یہ لفظ مل جائیں ہمارے ساتھ دوبارہ رابطہ کریں۔ ہم ان کو بطور چیلنج کے یہ عرض کرتے ہیں کہ زندہ اور آسمان کی طرف اٹھائے جانے کے دونوں الفاظ قرآن شریف میں نہیں ہیں اور نہ کسی حدیث میں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی طرف اٹھا لیا، اپنی طرف سے شاید انہوں نے یہ سمجھا ہو کہ اس سے مراد آسمان ہے، لیکن یہ بھی بات درست نہیں۔ قرآن کریم اس کی بھی تردید فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے نحن اقرب الیکم من حبل الورید، کہ تم آسمان پہ نہ قرآن کی اللہ تعالیٰ کو ڈھونڈو یا ادھر مشرق یا مغرب میں نہ ڈھونڈو، وہ تو تمہاری شاہراہ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ دوسری جگہ فرمایا اینما تولوا فثم وجہ اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کہاں نہیں، اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ پہ موجود ہے، جدھر بھی تم توجہ کرو گے، جدھر بھی تم دیکھو گے، اسی ہر جگہ پہ اللہ تعالیٰ موجود ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کو مادی وجود تو نہیں ہے کہ ایک جگہ پہ ہے اور دوسری جگہ اس سے خالی ہے، خدا تعالیٰ کا تو وجود ہر جگہ پہ موجود ہے۔ چنانچہ دوسرا انہوں نے یہ فرمایا کہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ وہ نبی بن کے نہیں آئیں گے، ولی بن کے آئیں گے۔ یہ بات بھی درست نہیں ہے۔ میں ان کو قرآن شریف کی آیت ایک بتاتا ہوں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ سورۃ مریم کی آیت نمبر ہے، آیت نمبر 32 ہے جی، تو جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آیت نمبر 31، جی، کالا انی عبداللہ آتانی الکتابہ و جعلنی نبیا، کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے کتاب عطا فرمائی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ نہیں، اب جس حالت میں بھی، جس جگہ بھی، جس موقع پہ بھی، جس زمانہ بھی مسیح علیہ السلام یعنی عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے وہ نبی ہوں گے۔ اس کے خلاف کوئی دنیا کی کتاب یا کوئی کسی جگہ سے، کسی سند سے یہ بات ثابت نہیں کی جا سکتی کہ وہ نبوت چھوڑ کے آئیں گے، بلکہ علماء نے تو پرانے علماء نے یہ بھی کہا ہے من قال بسلب نبوت ہی فقد کفر، کہ جو یہ کہتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ آئیں گے تو نبوت سے خالی ہو کے آئیں گے، نبوت کو چھوڑ کے آئیں گے، وہ بلکہ در حقیقت جب حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے جب یہ سوال اٹھایا کہ اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسی طرح واپس آنا ہے تو پھر تو ختم نبوت کی جو مہر ہے وہ ٹوٹ گئی، نعوذ باللہ، خدا نخواستہ۔ اس کے نتیجے میں پھر جو ہمارے غیر جماعت علماء ہیں انہوں نے یہ اختراع کیا کہ نہیں، جب وہ آئیں گے تو نبوت ان سے سلب ہو چکی ہوگی۔ تو ابھی یہ بڑا اچھا جواب ماشاء اللہ نصیر نجم صاحب نے اور مجید عامر صاحب نے اس کے بعد اس پہ اضافہ کیا۔